अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम। आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पे, पाक अफ़गान बॉर्डर पे जो सूरत हाल कल सामने आई, उसके हवाले से तमाम अखबारात में आज की सुर्खी मौजूद है। अखबारात का जायज़ा लेते हैं। चमन अफ़गान हमला, 11 शहीद। सरहद पार से 10 घंटे गोलाबारी, जवाबी कार्रवाई में 3 अफ़गान चौकियाँ तबाह, कई अहलकार हलाक। बाब दोस्ती बंद, पाकिस्तान का एहतजाज। रोज़नामा जंग की आज की सुर्खी है ये। कुल्ली लुकमान और कुल्ली जहांगीर में मर्दमशुमारी, सिक्योरिटी टीम और सिविल आबादी को निशाना बनाया गया। शोहदा में 5 बच्चों, 3 खवातीन समेत 3 शहरी, एक एफसी एहलकार शामिल, 45 जख्मी। पाक फ़िज़ाई अलर्ट, फ़ौजी दस्ते रवाना। सरहदी देहात से नकल मकानी, तालीमी इदारे बंद। DGMOs का हॉटलाइन पर राब्ता। फ्लैग मीटिंग, तुरखम बॉर्डर भी सील। अफ़गान नाज़िमुल उमूर की तलबी जवाब देने का हक़ महफूज रखते हैं, दफ्तर ख़ारजा। रोज़नामा एक्सप्रेस की सुर्खी, चमन अफ़गान फोर्सेस की गोलाबारी, 9 शहरी 2 एहलकार शहीद। पाक फ़ौज अलर्ट, सरहद बंद। अफ़गान नाज़िमुल उमूर की तलबी एहतजाज। 11 martyred in Afghan forces attack on Chaman border। ये द न्यूज़ इंटरनेशनल की सुर्खी। और डॉन अखबार की सुर्खी, 12 dead, 40 hurt in Afghan attack during census। और यही खबर एक्सप्रेस ट्रिब्यून में भी मौजूद है, 10 killed in Afghan attack on चमन। नाज़रीन, पहले इसी सुर्खी से शुरू करते हैं, दीगर खबरों की जाने बाद में आएंगे। जनाब डॉक्टर तौसीफ़ अहमद ख़ान साहब हमारे आज के मेहमान हैं और इनसे खुशामदीद कहते हुए मैं गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, ये बताइए, अभी कोई मेरे ख्याल हफ़्ता भी नहीं गुजरा कि बड़ा आला सतही वफ़द अफ़गानिस्तान के दौरे पे था, फ़ौजी डेलीगेशन, और ये जो सूरत हाल सामने आई है, क्या तावील है अफ़गानियों के पास? मेरा ख़्याल है कि ये बहुत हमें सब्र व तहम्मुल से और गैर जज्बाती होके इस मामले को देखना चाहिए। ठीक है। एक तो ये कि ये जो चमन का बॉर्डर है, इसके दोनों तरफ एक ही कबीले के लोग आबाद हैं और उनमें तालिबान भी हैं, दहशतगर्द भी हैं, उधर भी हैं, इधर भी हैं, और फिर एक कशीदगी चल रही है अफ़गानिस्तान के साथ, और इस पे कोशिश भी हुई ख़त्म करने की, कुछ मामलात आगे भी बढ़े मगर ये रुक गई। सेंसिस का मामला ये हुआ कि जब पाकिस्तानी फ़ौज ने भारत की भी कमान को पिछले हफ्ते में आगाह किया था कि पाकिस्तानी फ़ौजी दस्ते जाएंगे कश्मीरी सरहद पे और सियालकोट की सरहद पे सेंसिस की टीमों के साथ, तो इसको किसी तरह की गैर मामूली सूरत हाल ना रखा जाए। तो ये वो इसलिए वहाँ कुछ नहीं हुआ। यहाँ पे भी शायद ऐसी बात थी, मगर ये कि यहाँ क्योंकि अंडरस्टैंडिंग नहीं है इसलिए ये सूरत हाल ख़राब हुई। मगर एक और पहलू देखने का है कि अभी पिछले हफ्ते ईरानी सदर ने बड़ा सख्त एहतजाज किया पाक ईरान सरहद पे होने वाले एक तसादुम पे। तो ये जो मामला है सरहदी कशीदगी का तीनों तरफ, इसको देखने की ज़रूरत है। कि भारत की जानिब से हो रहा है या हमारी कोई कमज़ोरी है? मेरा ख्याल है कि इसको मैं कह रहा हूँ गैर जानिबदारी से देखने की ज़रूरत है कि ईरान के साथ भी की सरहद का मामला भी, अफगानिस्तान के साथ भी, हाँ, इसको ना बहुत डिप्लोमेसी के तहत इन मामलात को हमें हल करना चाहिए, जज्बातियत और सड़कों पे नारे लगाने के हवाले से नहीं। क्योंकि हमारी ये तीनों सरहदें अगर गैर महफूज होंगी तो फिर जो हमारे तरक्याती मंसूबे हैं उनके बजाय मामलात दूसरी तरफ जाएंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, कुछ कहने वाले ना जो जिन्हें आप कहिए कि वक़ाई नगार हैं या स्पेकुलेशन कह लीजिए या जो भी आप कहिए, वो कह रहे हैं कि उनका एक खदशा ये है कि ऐसे अनासर, क्योंकि ज़ाहिर CPEC की बात है, सब जानते हैं, तो उस मामले को मज़ीद गंभीर करने के लिए, सिक्योरिटी कंसर्न्स बढ़ाने के लिए इस किस्म की कार्रवाइयों का किसी भी जानिब से यानी उसको हम रोकथाम अगर नहीं कर पाते, इसको संजीदगी से जिस तरह आप कह रहे हैं कि हम नहीं ले पाते, तो ज़ाहिर है चाइना के जहन में भी ये कंसर्न तो आएगा। इसी हवाले से मैं कह रहा हूँ कि हमें इसको डिप्लोमेसी के ज़रिए इन मामलात को देखना चाहिए, क्योंकि ये जज्बातियत के मामलात नहीं हैं, ना सड़कों पे तय होने वाले मामलात हैं। क्योंकि अफ़गानिस्तान की सरहद का में कशीदगी, ईरान के साथ कशीदगी, भारत का तो खैर रिवायती मामला, उसमें CPEC का मामला बहुत अहम है और दूसरे मसाइल भी हैं।
پھر یہ کہ چین کے تعلقات تو افغانستان سے بھی ہیں، ایران سے بھی ہیں، پاکستان سے بھی ہے، تو اس کو ڈپلومیٹکلی طور پہ حل کرنا چاہیے. ہم کیپیبل ہیں. ہاں میرا خیال ہے ہماری جو فارن آفس ہے اگر اس آزادی سے کام کرے تو وہ ان معاملات کو دیکھ سکتی ہے. اور اچھا افغان صدر جو ہیں وہ پہلے بھی یہ کہہ چکے ہیں بار بار کہ وہ دوستی چاہتے ہیں، بعد میں دوسرے عناصر وہاں ایکٹیو ہو جاتے ہیں، ہمارے یہاں بھی ہو جاتے ہیں. تو اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. تبصرہ نگاروں کو بھی وہ اشتعال انگیز باتیں کرنے کے بجائے معاملے کو تحمل سے دیکھنے کا معاملہ. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. سپریم کورٹ فارمز JIT ٹو پروب پی ایمز ایسٹس. یہ ڈان اخبار کی شہ سرخی کہی ہے اس کو. FIA's ایڈیشنل DG واجد ضیاء ٹو ہیڈ 6 ممبر ٹیم. اردو اخبارات میں دیکھ لیتے ہیں. نیب FIA's ضابطۂ فوجداری کے تمام اختیارات اور سارے ادارے تعاون کے پابند ہوں گے، سپریم کورٹ کا کہنا ہے. وزیر اعظم اور ان کے خاندان کے اثاثوں کی تحقیقات کے لیے JIT قائم. FIA کے واجد ضیاء JIT کے سربراہ ہوں گے. اراکین میں عامر عزیز، بلال رسول، عرفان نعیم منگی، بریگیڈیئر نعمان سعید، بریگیڈیئر کامران خورشید شامل. ٹیم ملکی اور غیر ملکی ماہرین کی خدمات حاصل کر سکے گی. JIT کے اخراجات حکومت برداشت کرے گی. فوری طور پر 2 کروڑ جاری کرنے کا حکم. نام اداروں نے ہی لیک کیے تھے. جسٹس عظمت سعید. آسمان گرے زمین پھٹے قانون کے مطابق چلیں گے. جسٹس اعجاز افضل. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ عدالت نے برہمی کا اظہار کیا جب سوشل میڈیا پہ ناموں کی تشہیر شروع ہوئی، اور اس کے بعد بہرحال خدا کر کے JIT تو اب بن گئی ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے پاناما پہ وہ بڑا کمپریہنسو ہے. اس کا جو فوکل پوائنٹ ہے وہ JIT کا بننا تھا، اور سپریم کورٹ نے خود اس عمل کی نگرانی کی ہے. کچھ ناموں کو ریجیکٹ کیا ہے، کچھ اداروں سے خاصے غصے کا اظہار کیا ہے. تو یہ بہت چھان بین کے بعد ان افسروں کو رکھا گیا ہے. پھر وہ جو ہمارے ایک بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ عدالت کے حکم پہ کوئی کمیٹی تحقیقات کرنے کی بن جاتی ہے، اس کی فائنینشیل سائٹ بہت کمزور ہوتی ہے. تو وہ معاملہ بھی انہوں نے 2 کروڑ روپے جاری کرا کے حل کرا دیا ہے، اور اس میں سارے ماہرین ہیں اپنے اپنے شعبوں کے. تو یہ معاملہ اب آگے بڑھے گا، رکے گا نہیں. ظاہر وزیر اعظم کو اس کے سامنے پیش ہونا ہوگا. مگر دوسری طرف ایک اور بات یہ ہے کہ جسٹس اعجاز نے بہت واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم نے وزیر اعظم کو جھوٹا نہیں کہا. ہمارے جو فیصلے کی مس انٹرپریٹیشن نہ کی جائے. تو یہ بھی اس کے ساتھ ہے. تو سپریم کورٹ ایک متوازن رویے کے ساتھ جو ہے اس معاملے کو دیکھ رہی ہے. صحیح. تو یہ بہت اچھی علامت. ٹھیک ہے جی، بریک لیتے ناظرین، واپس آئیں گے. دیگر خبروں کی طرف توجہ رہے گی. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. جی ناظرین خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. ناظرین 2 ایک خبریں ہیں جس میں میں ڈاکٹر صاحب سے چاہوں گی کہ تھوڑی سی رہنمائی کریں. پہلے تو ایک بیان ہے حکمت یار کا. وہ کہتے ہیں پاکستان اور ایران افغانستان میں مداخلت سے باز رہیں. پہلے تھوڑی سی اس پہ بات کریں پھر دیگر خبروں پہ. جی دیکھیے حکمت یار کا نیا ایڈیشن سامنے آیا. حکمت یار پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI کی دریافت ہے. 70 کی دہائی میں بھٹو صاحب انہیں لے کے آئے تھے. اچھا. اور اس کے بعد وہ پھر جماعت اسلامی کے اتحادی رہے، جنرل ضیاء کے اتحادی رہے. بعد میں طالبان کی جب حمایت کی پاکستان نے تو پھر وہ دوسری طرف چلے گئے تھے، ایران کی طرف چلے گئے تھے. مگر وہ ظاہر ہے امریکنز اور اتحادیوں کے بھی مخالف تھے. مگر اب جو ایک ڈیولپمنٹ ہوا ہے کہ ان کی صلح ہو گئی ہے کابل حکومت سے، اور ان کا جھکاؤ ایران کی طرف زیادہ ہے. ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے وہ پاکستان سے خوش نہیں، نہ پاکستان آئے، نہ انہوں نے اپنے روابط بھی کم کر دیے میں خیال جماعت اسلامی وغیرہ سے. تو وہ ہے اصل وجہ نا. تو وہ ایرانی موقف کی حمایت کر رہے ہیں. لیکن انہوں نے تو ایران کو بھی تنبیہ کی ہے کہ وہ افغانستان میں مداخلت. ہاں یہ میرا خیال ہے بیلنس کیا انہوں نے اس سے پہلے کہ افغانستان میں جو ایک نیشنلزم کی بات ہے اس سے جڑنے کی بات کی انہوں نے. ٹھیک ہے. کہ باہر سے مداخلت نہ ہو. بالکل صحیح. اچھا اب ذرا واپس آتے ہیں اپنے معاملات کی طرف. عدالت نے یہ بڑی واضح الفاظ میں کہا کہ وزیر اعظم کو جھوٹا نہیں کہا، ایک لیڈر نے عوام سے جھوٹ بولا. اخبارات میں یہ رپورٹ ہوا ہے کہ کسی کا نام لیے بغیر اشارہ غالباً عمران خان صاحب کی طرف ہے، اور انہوں نے
عمران خان صاحب نے جو بات کی ہے کہ جھوٹ نہیں بولا، میں نے کہا تھا 5 ججز نے قطری خط تسلیم نہیں کیا، تو اب یہ ابہام، یہ بیانات، یہ کیا؟ دیکھیے ججز نے تو بہت واضح طور پہ جو لکھنا تھا لکھ دیا. جی ہاں، انہوں نے وزیر اعظم کو جھوٹا نہیں کہا، یہ بات بالکل صحیح. اب اس کی انٹرپریٹیشن ہر آدمی اپنی مرضی سے کر سکتا. صحیح ہے. تو ویسے تو آپ کو آزادی ہے کہ آپ وزیر اعظم کو جھوٹا کہیں، مگر یہ مت کہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے میں یہ لکھا ہوا. بات تو ظاہر ہے اس کی پابندی کرنی چاہیے. عمران خان نے اس کی پابندی نہیں کی نہیں تھی. کر، وہ کہہ رہے تھے کہ سپریم کورٹ نے کہا، تو وہ کہیں کہ میں کہہ رہا ہوں تو ٹھیک ہے، صحیح بات ہے، مگر سپریم کورٹ کو نہ ملوث کریں، اور یہ بات بالکل درست ہے. بالکل صحیح ہے. اچھا، جو اس وقت پاکستان کی پوری صورتحال ہے، جس طرح سے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں، خاص طور پہ اگر کراچی کو ہم سامنے رکھیں، کراچی میں بھی ہم نے دیکھا کہ جماعت اسلامی نے کراچی کے مسائل کے حوالے سے دھرنا دیا. پھر پی ایس پی بڑی فعال نظر آ رہی ہے. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان بڑی آپ کو کراچی والوں کو دوبارہ اپنی طرف راغب کرنے میں مشغول نظر آ رہی ہے. کراچی کا پورا ایک ماحول اور ملکی سیاست، اس میں کوئی پیرالل ہے؟ کیونکہ بلاول فرما رہے ہیں کہ ایکسٹریمزم از سپورٹڈ لائک اے بیج آف آنر ان پاکستان. دیکھیے ظاہر ہے یہ انتہا پسندی کے حوالے سے بلاول کا بیان تو اہم ہے، اور ظاہر ہے پیپلز پارٹی کا اسٹینڈ ہے انتہا پسندی کے خلاف. مگر جو بنیادی بات یہ ہے کہ الیکشن ہوں گے 2018 میں آئین کے مطابق، اور مئی کا مہینہ آ گیا ہے 2017 میں، تو الیکشن کمپین ہے، سندھ میں بھی ہے، پنجاب میں بھی ہے. ٹھیک ہے. اور تو یہ ساری ایکٹیویٹیز جو ہیں یہ اسی حوالے سے ہیں کہ وزیر اعظم بھی آ رہے ہیں، وہ بھی جلسے کر رہے ہیں، زرداری صاحب بھی بدین جا رہے ہیں، دوسری جگہوں پہ جا رہے ہیں، لاہور جا رہے ہیں، کراچی میں تو ظاہر ہوتی ہیں ایکٹیویٹیز. جماعت اسلامی بھی عوامی مسائل پہ احتجاج کر رہی ہے، ایم کیو ایم کے دھڑے بھی کر رہے ہیں. صحیح ہے. تو یہ چلے گا معاملہ. اچھا، پھر اس میں اینگل اب آیا آفاق احمد صاحب کا بھی. آفاق کا بھی تو یہ ایک میرا خیال ہے کچھ گروہ ہیں جن کی خواہش ہے کہ ایم کیو ایم متحد ہو جائے، کیونکہ وہ اگر متحد ہو جائے گی تو اس کی کوئی حیثیت بنے گی. تو یہ آفاق صاحب نے بھی اس پہ آمادگی کا اظہار کیا ہے. تو مگر یہ میرا خیال ہے کہ ابھی کوئی فائنل بات کہی نہیں جا سکتی، کیونکہ اس وقت جو ایم کیو ایم کے سارے گروہوں کا معاملہ ہے وہ عسکری اسٹیبلشمنٹ سے منسلک ہے کہ کس کو کلیئرنس ملے گی اور کس کو نہیں ملے گی. اور یہ معاملہ الیکشن میں ہی کے دوران ہی کلیئر ہوگا. اچھا، ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے، ابھی تو اس طرح کی صورتحال رہے گی. آپ کہہ رہے ہیں. تو اس سے اوور آل ملکی ماحول پہ کوئی فرق پڑتا کوئی ہے فرق نہیں پڑتا، یا وہ اپنے ڈگر پہ قائم؟ دیکھیے سیاسی کلچر میں سیاسی جماعتوں کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، ساری دنیا میں ہوتی ہے. یہ اگر یہ پرامن ہو، قانون کے دائرے میں ہو، لوگوں کی زندگیاں متاثر نہ ہو، تو یہ صحت مند سرگرمیاں سمجھی جاتی ہیں ساری دنیا میں. تو یہ بھی اگر قانون کے دائرے میں سب کچھ ہو رہا ہے، اس سے عام آدمی کی زندگی متاثر نہیں ہو رہی، تو یہ بہت اچھی بات ہے. صحیح ہے. اور یہ ہونا چاہیے. اس سے ہی لوگوں کا مائنڈ سیٹ تبدیل ہوتا ہے، اور پھر وہ فیصلہ کرنے کی صلاحیت اس میں ڈیولپ ہوتی ہے کہ ووٹ کا حق کیسے استعمال کریں. تو یہ سیاسی عمل کا حصہ ہے جو کہ چل رہا ہے. اچھا، خورشید شاہ صاحب نے میرے خیال ایک دفعہ پھر دہرایا ہے یہ بات کہ نواز شریف قوم کو بتائے کہ جنرل سے کیا بات ہوئی. اب دیکھیے پیپلز پارٹی کی چیئر پرسن بے نظیر بھٹو کی پالیسی بہت واضح تھی بھارت سے دوستی کے لیے. ٹھیک ہے. اور ان پہ ایسے الزامات مسلم لیگ والوں نے لگائے تھے. تو اعتزاز احسن صاحب کے حوالے سے کہ جی انہوں نے سکھوں کی لسٹ دے دی واپس کر دی، اور 89 میں الزام لگایا کہ راجیو آیا تو انہوں نے کشمیر کا بورڈ اتار دیا، اور پھر دوسری دفعہ بھی الزام لگتے رہے. بالکل. تو میرا خیال ہے خورشید شاہ کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ پرانے حربے جو 90s میں استعمال کرتے رہے اینٹی انڈیا، وہ ان کے لیے مناسب نہیں ہے. بھارت سے دوستی اس ملک کے مفاد میں ہے. یہ پیپلز پارٹی کے منشور میں بھی ہے اور مسلم لیگ کے منشور میں بھی. اور بہت سارے مسائل ہیں جس پہ آپ نواز شریف کی درگت منا سکتے ہیں، مگر اس والے معاملے پہ انہیں
एहतियात करनी चाहिए, अच्छा वरना वही सूरत हाल होगी जो अच्छा, वैसे आपका अपना ज़ाती ख्याल क्या है, वो जनरल साहब यहाँ क्या करने आए थे? लेकिन ये जवाब मैं आपसे लूँगी ब्रेक के बाद। नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। जी नाज़रीन, खुशामदीद कहते हैं, प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने डॉक्टर साहब से पूछा था कि इनके ख्याल में जनरल पाकिस्तान क्या करने आए थे। इस सवाल का जवाब लेती हूँ, लेकिन आज डॉक्टर साहब का एक्सप्रेस अखबार में जो कॉलम है वो इन्होंने लिखा है इंतहा पसंदी के हवाले से। अभी बिलावल की भी बात जो मैंने की थी, तो ये इंतहा पसंदी सिर्फ हमें रोज़ाना की ज़िंदगी में आपस के मामलात में नहीं बल्कि मुल्की और सियासी मामलात में भी नज़र आती है डॉक्टर साहब। अच्छा, एक और ख़बर भी है, उस पर भी आप तबसरा कर लीजिए कि आर्मी चीफ़ की वज़ीर आज़म से मुलाकात, डॉन लीक्स और सिक्योरिटी उमूर पर तबादला ख़याल, शहबाज भी मौजूद थे। डॉन लीक्स का मामला अफ़हाम और तफ़हीम से हल करने पर इत्तफ़ाक़ हो गया। अब ये अफ़हाम और तफ़हीम, इससे क्या हम समझें? हाँ देखिए, ये अजीब सी बात है कि प्राइम मिनिस्टर हाउस की जो एक ब्रीफिंग थी जिसे उन्होंने नोटिफिकेशन नहीं कहा, उसे डीजी IASPR ने अपनी ट्वीट में रिजेक्ट कर दिया। इससे ज़ाहिर बड़ी क़यास आराइयाँ पैदा हो गई। जी, और अब चीफ ऑफ स्टाफ की कल मुलाकात हुई है, पंजाब के वज़ीर आला भी मौजूद थे, तो ऐसा महसूस हो रहा है कि बीच में लोग पड़े हैं और मामले को रफा दफा करने की कोशिश की गई है। और यही बेहतरीन तरीक़ा है, क्योंकि ये निज़ाम चलना चाहिए। जो लोग इसके दूसरे माने पहनाते हैं उन्हें ये सोचना चाहिए कि जमहूरियत ही पाकिस्तान को बचा सकती है, ठीक है, और जमहूरी चेहरा जो है पाकिस्तान का, वही दुनिया में पाकिस्तान को कोई जगह दे सकता है। बिल्कुल ठीक है। कोई दूसरे चेहरे की जो दुनिया में इस वक्त माहौल है गुंजाइश नहीं है। तो जमहूरी हुकूमत को मुस्तहकम होना चाहिए, वो एक कानूनी हुकूमत है, और जितने इदारे हैं रियासत के उन्हें जमहूरी हुकूमत की पासदारी करनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, आपने कुछ ऐसे अनासर का जिक्र किया जो वाकई हर वक्त मुल्क में इसी माहौल को परवान चढ़ाने का एक ज़रिया बनते रहते हैं कि बस कुछ होने वाला है और हुकूमत तो आज गई कि कल गई और बूटों की आवाज़ सुनाई देनी शुरू हो गई। उनका मकसद क्या है? वो कौन से लोगों के एजेंडे पे काम करते हैं? उनकी अपनी सियासी दुकानदारी क्या अब जमहूरियत में बंद हो जाती है और वो आमरीत में चमकती है? ये मामला क्या है? देखिए, उनके अपने मफादात हैं, वो ज़ाती मफादात भी हैं, ग्रोही मफादात भी हैं। ठीक है, वो माशी मफादात भी हैं, सियासी और समाजी मफादात भी हैं। तो उनके नज़दीक बुरी जमहूरियत, अच्छी जमहूरियत तो खैर हमारे यहाँ नहीं आई है तो बुरी जमहूरियत सही, वो कहते हैं कि वो भी उनके मफाद में नहीं है। तो वो उसकी खामियों को बयान करते हुए बजाय इसके कि उसके तरीक़े बताएं कि जमहूरियत मज़ीद कैसे बेहतर हो सकती है, वो जमहूरियत के ख़ात्मे की बात करते। और ये बहुत ख़तरनाक बात है। ये माइंड सेट जो है मजहबी इंतहा पसंदी से मुंसलिक है, और इसके मादी में भी बड़े बुरे नताइज निकले थे। तारीख़ को बहुत गौर से पढ़ना चाहिए, क्योंकि जमहूरी हुकूमतें ही इस मुल्क को बचा सकती हैं। ठीक है, तो इसलिए जमहूरियत के ख़िलाफ़ या जमहूरी हुकूमतों की मजम्मत करना तो हक़ है किसी का, मगर जमहूरियत के ख़ात्मे की बात करना बहुत ही ख़तरनाक बात है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, हम चूँकि इंतहा पसंदी की बात करें और आपने अपने कॉलम में जिस तरह तस्करा, जी बिल्कुल, आपने जो जिस बात की निशानदेही की है उससे ज़रा सा हट के इस वक्त भारत जो काम कर रहा है और हम जो काम कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि जी अब हम बम्बई की फ़्लाइट्स बंद कर देंगे, हम दिल्ली तक तो जाएंगे, बॉम्बे नहीं जाएंगे। मेरा ख्याल है ये कोई अच्छी खबर नहीं है, ना PIA की मालियाती पोजीशन के हवाले से, ना सियासी ताल्लुकात के हवाले से, ना पाकिस्तान और भारत की मिडिल क्लास के हवाले से, जो बम्बई और कराची के अतराफ़ में रहती, कि एक तो ये कि इसके बंद होने से ताल्लुकात ख़राब होंगे, मूवमेंट मुश्किल होगी, फिर जो लोग सफ़र करना चाहते हैं उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी, और सफ़र जो है उसके अखराजात बरतानिया जाने वाले अखराजात के बराबर हो जाएंगे, और टाइम भी उससे ज़्यादा हो जाएगा यूरोप के बारे में, और ये बहुत बड़ा नुकसान होगा। ये नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान और भारत की दोस्ती होनी चाहिए, डिप्लोमेसी होनी चाहिए, इख्तलाफात जो है वो अपनी जगह, मगर दोस्ती के ज़रिए ही हम मजहबी दोस्ती ना करें, साथ को एग्जिस्ट करने का रास्ता निकालिए। वही एक है कि साथ रहने का मामला, दोस्ती भी आजकल बड़ा काबिल एतराज़ लफ्ज़ है, तो कोई ना कोई रास्ता इसका निकलना चाहिए, और वो डिप्लोमेसी के ज़रिए निकल सकता है।
اس طرح کے اقدامات جو بھارت میں بھی ہو رہے ہیں وہاں انتہا پسندی عروج پر ہے، ہمارے یہاں بھی مذہبی عناصر اسی طرح صورتحال ہے، تو یہ بہت منفی صورتحال ہے اس خطے کے لیے۔ اور وہ میرے سوال کا جواب آپ نے دیا، جندل صاحب یا کیا کہتے نہیں، ہیں؟ جندل صاحب دیکھیے وہ ٹریک ٹو ڈپلومیسی ہے، اچھا وہ یورپ میں بھی تھی، وہ سوویت یونین اور امریکہ کے درمیان بھی ٹھیک آخری وقت تک چلتی رہی، وہ برطانیہ اور جرمنی کے درمیان بھی چلتی رہی، اور اس سے بہت سارے مسائل حل ہوئے۔ ٹھیک ہے، تو جنرل صاحب ٹریک ٹو اس کا حصہ ہے۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے مائنڈ سیٹ کو تبدیل کرنا چاہیے، جو بھی حکومت عوام کے ووٹوں سے آئی ہے اسے خارجہ پالیسی بنانے کا حق ہے ٹھیک ہے، اور اس میں امپلیمنٹ کرنے کا حق ہے۔ ہمیں جمہوری حکومت کو اس کی پالیسیز کو امپلیمنٹ کرنے کا موقع دینا چاہیے۔ یہ ہمارے پاس یہ تلوار جو ہے کہ جو بھی جمہوری حکومت اس خطے میں نارملائزیشن کی کوشش کرے آپ اسے غدار قرار دینا شروع کر دیں، یہ بہت خطرناک بات ہے۔ خطرناک بات ہے، بالکل صحیح ہے۔ اور وہی بات جو ابھی آپ کر رہے ہیں اور میں بھی کر رہی ہوں کہ اپنے شارٹ ٹرم گینز کے لیے یہ کام مقاصد کے بالکل لیے مناسب نہیں ہونا ہے۔ چاہیے۔ اچھا، کراچی کا تھوڑا سا دوبارہ بات کر لیتے ہیں کہ میئر کراچی فرما رہے ہیں کہ حکومت کے FIR درج کرانے پر دباؤ میں نہیں آؤں گا، اور حوالہ یہ ہے کہ سندھ حکومت کی جانب سے ایسے افسران کے خلاف کچھ مقدمات بنائے گئے جو تجاوزات کے خلاف آپریشن کر رہے تھے، یہ وسیم اختر صاحب کا کہنا ہے، اور وہ یہ بات 2-1 دن سے کر رہے ہیں مستقل کہ جہاں جہاں پہ قبضہ مافیا موجود ہے وہاں پہ سرپرستی کا الزام انہوں نے لگایا ہے حکومت سندھ پر۔ وزیر اعلیٰ سے کہا ہے کہ وہ انٹروین کریں، آصفہ سے، بلاول سے، بختاور سے۔ تو اب میں جو آپ سے سوال کر رہی ہوں، کیا واقعی وسیم اختر صاحب اتنے ہی بے بس ہیں جتنا وہ اپنے آپ کو پورٹرے یا پریٹینڈ کر رہے ہیں، یا واقعی ان کے پاس کوئی اختیار اب نہیں؟ ایک اور خبر اس سے منسلک ہے اور وہ بہت زیادہ مزیدار ہے۔ پیپلز پارٹی کراچی کے صدر ڈاکٹر عاصم نے کل یہ تجویز دی ہے کہ میئر کو مکمل اختیارات ہونے چاہیے۔ صحیح ہے۔ تو وہ جو ڈاکٹر عاصم کی تجویز ہے وہ سارے اس مسائل کا حل ہے۔ تو ڈاکٹر عاصم جو پیپلز پارٹی کے صدر ہیں اور زرداری صاحب کے معاون ہیں، وہ بھی اس بات کو محسوس کر رہے ہیں کہ سندھ کا بلدیاتی آرڈیننس جو ہے اس میں کراچی کا میئر نمائشی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ تو جب عاصم صاحب کر رہے ہیں، یہ محسوس تو ہونے چاہیے کہ اپنے دوست اور پارٹی کے صدر جس کی نمائندگی کر رہے ہیں انہیں بھی اس بات پہ کنونس کریں تو یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، ورنہ کراچی شہر اور سندھ جو ہے اس میں اس کے جو مسائل جو کہ رہیں پیپلز گے۔ پارٹی والے اس بات پر اعتراض کرتے ہیں کہ آپ سندھ کو اور کراچی کو الگ الگ کیوں بلاتے ہیں؟ بالکل صحیح بات ہے، میں بالکل ان کی بات سے متفق ہوں۔ میں کہہ رہا ہوں یہ سندھ کے جتنے شہر ہیں صحیح، وہ کوڑے دانی بنے رہیں گے، اور یہ جو کوڑے کا مسئلہ ہے جو ہماری گلی کا مسئلہ تھا یہ عالمی مسئلہ بنا رہے گا۔ یہ ان پیپلز پارٹی والوں کو محسوس کرنا چاہیے کہ یہ جو گلی کے مسئلے کو آپ نے قومی مسئلہ بنا دیا ہے اور آپ کو روز سننا پڑتا ہے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ بلدیاتی اداروں کو اختیارات دیں تاکہ یہ مسئلہ گلی میں حل ہو جائے۔ بہت اہم ترین مسائل قومی مسائل ہونے چاہیے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں ڈاکٹر صاحب کہ پیپلز پارٹی کی اس روش کو کیا نام دیا جائے کہ وہ یہ کام کیوں نہیں کرنا چاہتی؟ دیکھیے، ایک تو ان کے پاس نا کوئی شفافیت کا تصور نہیں ہے، ٹھیک ہے، پھر یہ کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی کانسٹیٹوئنسی مضبوط ہے تو وہ کیوں کسی کو شریک کریں اقتدار میں۔ اچھا، تو وہ یہ جو مینٹلٹی ہے اس کی وجہ اس کے نقصانات نہیں دیکھ رہے وہ، کہ انہیں روز شام کو 7 سے 12 بجے تک جو 25 چینلوں پہ ٹاک شو آتے ہیں اس پہ کسی نہ کسی میں کوڑے کا ذکر ہوتا ہے، اور ظاہر ہے اس کا کوئی بھی جواز دے کوڑا اس میں اب تو چکن وہ جو بیماری آئی ہے اس کی وجہ سے WHO کا معاملہ بھی آ گیا، تو وہ کیوں نہیں اس کی گریوٹی کو محسوس کر رہے ہیں کہ اس مسئلے کو وہیں گلی میں ہی حل ہو جانا چاہیے تاکہ وہ دوسرے اہم مسائل پہ بات کر سکیں۔ نہیں لیکن آپ کی ہوتی ہوگی ملاقات یقیناً پیپلز پارٹی والوں سے، آپ نے کبھی خود ان سے پوچھنے کی دیکھیے یہ تو ہم 2008 سے کوشش کر رہے ہیں، وہ مختلف قسم کی تعویلیں پیش کرتے مگر ان کا مائنڈ سیٹ نہیں ہے نچلی سطح تک اختیارات کی جمہوریت کو ایکسیپٹ کرنے کا، وہ مائنڈ سیٹ کو تبدیل نہیں کرنا چاہتے۔ یہ آج کا مسئلہ تھوڑی ہے، تو 2000 کا مسئلہ ہے، تو وہ اور اس کی ان کے پاس اپنی تعویلیں ہیں جس کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو جس کے منفی نتائج نکل رہے ہیں۔ اچھا ایک اور مصیبت بھی ہم نے اب دیکھی ہے، آج کل امتحانوں کا موسم کہہ لیجئے یا وقت ہے، نقل
इंटर इम्तहानात में नकल रोकने के लिए बोर्ड की मदद का फैसला, महकमा तालीम जाग गया। विजिलेंस टीमों की तादाद बढ़ाने के लिए वज़ीर आज़म ने हसास मराकज़ की फहरिस्त तलब कर ली। जाम मेहताब की चेयरमैन इंटर बोर्ड प्रोफेसर इनाम से मुलाकात, नकल रोकने की हिदायत। पूरे सिंध में आजकल दिखाया जा रहा है टीवी चैनल्स पे, मुख्तलिफ बुलेटिन्स में, कि किस तरह से तलबा और तालिबात जो है वो नकल में सिंध की हुकूमत की तरजीह नहीं है, तालीम तरजीह नहीं है। उन्होंने कभी तालीमी मेयार को बनाने की नहीं कोशिश नहीं की। ये क्रेडिट जाता है शहबाज शरीफ का कि उन्होंने नकल माफिया के ख़िलाफ़ 2008 से तहरीक चलाई और बहुत बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। मुझे याद है कि एक MNA का उनका स्कैंडल बना था। ये 2009 रावलपिंडी का कोई MNA था। अच्छा। शायद आपको याद हो, तो उनको जाना पड़ा था। तो वो ऊपर की सतह तक जब तक मामला नहीं होगा ये माफिया ख़त्म नहीं होगी। फिर एक और बात भी है, ये जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है इसने सारे कल्चर को चेंज कर दिया। अब इस टेक्नोलॉजी में नकल को रोकना ज़रूरी है। तो उसके लिए जो बहुत बुनियादी बात है जिस पे हमारे यहाँ बात नहीं हो रही कि हमें पूरे इम्तहानी निज़ाम को तब्दील करना पड़ेगा और वो जदीद इम्तहानी तरीक़ेकार लाना पड़ेगा जो यूरोप और अमेरिका में आया। अभी 2-3 साल पहले की बात है कि O लेवल के एक पेपर के बारे में ये बात हुई कि वो सिंगापुर से आउट हुआ। तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की इंतजामिया ने पूरे अपने सिस्टम को चेंज कर दिया था। तो ये हमारे यहाँ नहीं है सिंध के अंदर, न सिंध और बलूचिस्तान इस हवाले से बहुत पसमानदा है। तो ये सिर्फ कहने की बात होती है, वज़ीर आला के पास टाइम नहीं है कि वो किसी स्कूल या कॉलेज में जाके देखें कि क्या हो रहा है। पंजाब और पख्तूनख्वा में ऐसा नहीं हुआ। तो ये मामला ऐसे ही रहेगा अगर इसको सीरियसली नहीं लिया गया। बिल्कुल ठीक है। अच्छा जॉन की एक और खबर नाज़रीन आपके साथ शेयर करते हैं। लॉयर्स कॉन्फ्रेंस रिजेक्ट्स डिमांड फॉर PM's रेजिग्नेशन और लॉन्चिंग ऑफ अ मूवमेंट में हार्म डेमोक्रेटिक प्रोसेस पार्टिसिपेंट्स वॉर्न। और ये बात मेरे ख्याल में जैसे ही फैसला आया था उसके एक आध दिन बाद आ गई थी कि वकला जो हैं, जिस तरह अभी आप भी बात कर रहे थे कि कोई मूवमेंट वगैरह चलाने के मूड में नजर नहीं आ रही। देखिए एक हल्के की जानिब से आया था कि लाहौर बहाली वाली तरह से हम मूवमेंट चलाएंगे। और देखिए लाहौर हाई कोर्ट बार जो है, जो हामिद खान का ग्रुप है, उसने ये फैसला किया कि 12 मई से वो तहरीक चलाएंगे। फिर सुप्रीम कोर्ट बार के सदर जनाब रशीद रिजवी साहब, क्योंकि उनका ताल्लुक भी हामिद खान ग्रुप से, तो उन्होंने भी ये इंदिया दिया कि वकील इस पर तहरीक चलाएंगे। मगर पाकिस्तान बार कौंसिल जिस पे अक्सरियत जो है वो अस्मा जहांगीर ग्रुप की है, वो इस बात के हक़ में नहीं है। तो एक कॉन्फ्रेंस जो है उन्होंने पहले कर ली पाकिस्तान बार कौंसिल ने, जिसका ये रेजोल्यूशन आपने पढ़ा। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन वाले अलग एक कन्वेंशन करने जा रहे हैं। वो क्या होगा वो हमें देखना चाहिए कि शायद वो तहरीक चलाने का ऐलान करें। अच्छा, लेकिन अभी तहरीक के लिए आपको लग रहा है सही नहीं तहरीक नहीं चलेगी इस तरीके से। गर्मी है, फिर रमजान आ जाएगा, फिर ईद है, फिर वकील डिवाइड हैं गर्मी से ज्यादा। सही है। तो इस तरह का टेम्पो नहीं बन पा रहा। ये बात बिल्कुल सही है। और बिल्कुल आखिरी मिनट है, अभी आप अगले 5-7 दिनों में कोई मोमेंटम देख रहे हैं इन्हीं सारे मामलात में, या बस ये इसी तरह रहेगा? ये इसी तरह रहेंगे। कोई बड़ी तब्दीली का मामला नहीं। मगर ये GIT की जो तफसीलात हैं वो सियासत में गर्मी पैदा करेंगी। GIT की तफसीलात भी करेंगी और डॉन लीग के हवाले से भी करेंगी। अच्छा, डॉन लीग अब आप लग रहा है कि इट्स स्टिल अलाइव? स्टिल अलाइव, क्योंकि अभी तो जिस तरह आया कि अफाम और तफहीम से मामला सेटल होने की बात हो रही है। मगर मेरा ख्याल है कि ऐसा नहीं है, शायद नहीं है, ये मामला चलेंगे। अच्छा, ये चलेंगे अगले कई दिनों तक। तो इसका तो सियासी नुकसान ही है फिर मेरा ख्याल है। इसके बहुत सारे नुकसान हैं सियासी फजा पे, जमहूरी निज़ाम के लिए, तो ये सब है। मगर मेरा ख्याल है ख़त्म नहीं होगा। चलें देखते हैं। डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच, आपने टाइम निकाला। नाज़रीन आपका भी शुक्रिया, आपने प्रोग्राम देखा और आपसे फिर मुलाकात होगी सोमवार के रोज़। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।